अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे हज़रत ख्वाजा ख्वाजगान खिज़र अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मुलाकात करने का ख़ुसूसी वाक़या और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से मुलाकात करने का तरीका भी, कि जो हमारे सिलसिला सरवरिया कादरिया सुल्तानिया में मौजूद है कि आप कैसे दावतुल कबूर या दावत दमनोश से आप किसी नबी या वली से मुलाकात कर सकते हैं। और हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम वो वली कामिल हैं कि जिनको तकरीबन हर नबी ने इनसे मुलाकात की है। ख़ुद हमारे प्यारे नबी करीम जनाब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा दिलबर जानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी हज़ारों बार अपनी ज़िंदगी में हज़रत खिज़र से मुलाकात फरमाई और मौलाए कायनात हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने भी हज़रत खिज़र से मुलाकात फरमाई। खिज़र के मैनी हैं सरसब्ज़ो शादाब, और बहुत लोग आपका नाम जो है किताबों में मिलता है वो अलग-अलग लोगों ने लिखा है। किसी ने बिलियाइन लिखा है, किसी ने इलिया लिखा है, किसी ने लिया लिखा है। यानी ये पुराने अहदनामे और नए अहदनामे में आपका जो नाम है, यानी पुराना अहदनामा कहते हैं बाइबल अंजील मुकद्दस में जो तौरात ज़बूर अंजील है इसमें, लेकिन इनको ज़्यादा मशहूर हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम से ही इनको मंसूब किया जाता है। और ये तकरीबन हर नबी और वली के पास आए हैं, इनको रहबरी और रहनुमाई के लिए भी बुलाया जाता है। और खिज़र के मैनी रहबरी और रहनुमाई के भी लिए जाते हैं। बहुत सारे मौरखीन ये भी कहते हैं कि ये अल्लाह के नबी हैं। ज़्यादातर जो कहा जाता है ये अल्लाह के वली हैं, नबी नहीं हैं। और तकरीबन इन्होंने हर नबी वली का ज़माना पाया हुआ है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम ने ये रहनुमाई के लिए, और इनको पानी पर हुकूमत अल्लाह ताला ने अता फरमाई। और इनका एक पूरा वाक़या मौजूद है हज़रत ज़ुल्करनैन के साथ, जिनको ज़ुल्किफ़ल भी कहा जाता है, कि उनके साथ ये वो चश्मे पर पहुंचे जहां से इन्होंने आब हयात का पानी पिया था। हज़रत खिज़र ने पी लिया था और ज़ुल्करनैन वहां पर नहीं पहुंच सके थे। तो जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम ने वो आब हयात का पानी जो पिया, वो किसी और जहान की बात है कि जहां से वो आब हयात का पानी पिया गया और उनको क़यामत तक की अल्लाह ताला ने ज़िंदगी अता फरमाई। इसकी आरफीन क्या कहते हैं, इसके बारे में आरफीन कहते हैं कि खिज़र अलैहिस्सलाम के बाद जो आब हयात वाला ये मामला है, ये हज़रत सुल्तानुल आरफीन सखी सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, खिज़र से मुराद कामल मुर्शिद है, आब हयात से मुराद इसमें अल्लाह ज़ात का तसव्वुर है। यानी आप अगर अपने आप को अल्लाह के इसम के तसव्वुर में, अल खुदा के इसम का जो इसम ज़ात का तसव्वुर है उसमें आप अपने आप को लगाए रखेंगे, अल्लाह आपको इसम के साथ ज़िंदगी अता फरमा देगा। यानी आपका जिस्म इसम के साथ जिंदा रहेगा। अल्लाहु अकबर। ये सुल्तान बाहू ने खिज़र से मुराद ये चीज़ ली है। और आज तक जनाब खिज़र अलैहिस्सलाम नबियों से भी मिलते हैं, औलिया से भी मिलते हैं। ठीक है, मैं बात सुनाऊंगा महमूद गज़नवी की। ये बादशाह हिंदुस्तान का सुल्तान महमूद गज़नवी बड़ा नेक पारसा और अल्लाह का वली था और रहमतुल्लाह अलैह। महमूद गज़नवी जो मुरीद था हज़रत अबुल हसन खरकानी रहमतुल्लाह अलैह का, आपके मुर्शद की यहाँ पर बड़ी तवज्जो थी। महमूद गज़नवी को शौक था हज़रत ख्वाजा खिज़र से मुलाकात करने का। मुल्क में ऐलान करवा दिया, कोई है कि जो मुझको हज़रत खिज़र की ज़ियारत करवाए तो मैं उसको मुंह बोली रकम दूंगा, जो चाहेगा उसकी ज़िंदगी जो है वो संवर जाएगी, जो मांगेगा दिया जाएगा। अब खिज़र से कौन मुलाकात करवा सकता था? आखिर उस मजमे से एक आदमी उठा, वो कहता हज़रत मेरे पास एक ऐसा इल्म है कि मैं आपकी हज़रत खिज़र से मुलाकात करवा सकता हूं, लेकिन ए सुल्तान महमूद गज़नवी, इसके लिए मुझको दरिया के किनारे एक 6 महीने के लिए चिल्ला करना पड़ेगा, वजीफा करना पड़ेगा, उसके बाद मैं आपको हज़रत खिज़र की ज़ियारत करवा सकता हूं। महमूद गज़नवी ने कहा कोई बात नहीं, आप चिल्ला करो। उसने कहा जी मेरे खाने पीने, मेरे घर बार का सारा इंतजाम। तो महमूद गज़नवी ने कहा कि तेरा खाना पीना तुझे वहां पर पहुंचेगा, और तेरी जो घर वाले हैं, तेरी फैमिली है, उनको शाही लंगर खाने से खाना मिलता रहेगा और उनको किसी चीज की परवाह करने की जरूरत नहीं है, अच्छा खाना दिया जाएगा। आप अपना चिल्ला करो और मुझको ख्वाजा खिज़र की ज़ियारत करवाओ।
6 महीने वो बंदा नहर के किनारे चिल्ला करता रहा, वजीफा करता रहा। 6 महीने के बाद बादशाह ने बुला लिया। महमूद गाज़नवी कहने लगा, जी अब मुझको ज़ियारत करवाओ ख्वाजा खिज़र की। तो वो रोने लग गया। कहता रो क्यों रहा है? कहने लगा, हजरत ऐन वक्त के ऊपर जब चिल्ला पूरा होने वाला था एक गलती होगी जिसकी वजह से ख्वाजा खिज़र नहीं आ सके, लिहाजा मुझको दोबारा 6 महीने का टाइम दिया जाए। बादशाह को गुस्सा तो बड़ा आया, लेकिन अब ख्वाजा खिज़र की ज़ियारत का भी इश्तियाक था कि मैं हजरत खिज़र से मिलूं। तो उसने कहा, जा तुझे 6 महीने फिर देता हूं। 6 महीने फिर वो दरिया के किनारे, नहर के किनारे उसने अपना वजीफा पूरा किया। साल पूरा गुजरने के बाद बादशाह ने उसको बुला लिया। पूरा हिंदुस्तान इकट्ठा हो गया, दुनिया आ गई। उस बंदे को कहा, भाई हाँ भाई बता, ख्वाजा खिज़र से मुलाकात करवा मेरी कि तूने साल चिल्ला वहां पर किया है। वो बंदे ने जब ये सुना, वो गरीब बंदा रोने लग गया, हाथ बांध कर कहता है, बादशाह सलामत मुझे माफ कर दें, मैं किसी ख्वाजा खिज़र को नहीं जानता। हजरत मैं भूख से, मेरे बीवी बच्चे मर रहे थे, कारोबार है कोई नहीं था, सोचा चलो आपसे एक झूठ बोल लेता हूं, खुद भी अच्छा खा लूंगा, चलो मेरे बीवी बच्चे भी शाही लंगर खाने से अच्छे खाने खा लेंगे। बादशाह मैं किसी ख्वाजा खिज़र को नहीं जानता, मुझे माफ कर दें। अब इतनी बात सुननी थी, महमूद गाज़नवी को गुस्सा आ गया। कहने लगा, इतना बड़ा झूठ तूने मेरे साथ बोला, मैं पूरा साल इंतजार करता रहा कि तू मुझे ख्वाजा खिज़र की ज़ियारत करवाएगा। अब महमूद गाज़नवी उसी गुस्से के आलम में, दाई जानब भी वजीर बैठे हैं, बाई जानब भी वजीर बैठे हैं। दाई जानब वाले वजीर में से एक वजीर से पूछने, मशवरा करने लगे। महमूद गाज़नवी ने पूछा, मेरे वजीर बता इसका क्या हाल किया जाए, इसने पूरा 1 साल मुझे धोखा दिया, झूठ बोला है। तो वो जो दाई जानब बैठा वजीर था वो कहने लगा, हजरत इस बंदे को बोटी बोटी कर दिया जाए, इसने बादशाह के इसको धोखा दिया है। तो उस भरे मजमे से एक बूढ़ा आदमी बोला, कहने लगा, बादशाह सलामत, इस वजीर ने बिल्कुल सच कहा है कि इस झूठे बंदे के टुकड़े टुकड़े कर दिया जाए, तो इसने बिल्कुल सही कहा है। तो फिर महमूद गाज़नवी ने बाई जानब बैठे वजीर से पूछा, तू बता इसका क्या हाल किया जाए कि इसने मेरे साथ झूठ बोला है। तो वो भी वजीर कहने लगा, हजरत ऐसा करें, इसको जिंदा शेर के आगे डाल दें, जानवरों के आगे डाल दें। तो वो बूढ़ा आदमी मजमे से कहने लगा, बादशाह इसने भी सही कहा है कि इस झूठे आदमी का साथ यही होना चाहिए। फिर महमूद गाज़नवी के कदमों में आपका एक गुलाम बैठा करता था जिसका नाम था अय्याज, जिसको अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अपने शेर में कहा कि एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अय्याज, ना कोई बंदा रहा ना कोई बंदा नवाज। आपने अपने मशीर, अपने गुलाम अय्याज से पूछा, अय्याज आप बताओ मैं इस बंदे का क्या करूं कि जिसने मेरे साथ पूरा साल झूठ बोला। अय्याज आपका बड़ा खास लाडला गुलाम था। कहने लगा, हजरत आप ऐसा करें, इस बंदे को माफ कर दें, इस बंदे को माफ कर दें। कहने लगा, किस बना पर माफ करूं? कहने लगे, हजरत कोई बात नहीं, उसने अगर झूठ बोला है तो अपने बीवी बच्चों के लिए बोला है, भूख से तंग आकर बोला है, आपका क्या गया है, उसने चलो अल्लाह के दिए हुए रिज़्क से खाना खा लिया, अच्छा खाना खा लिया, आप अपने बादशाही को देखते हो, इसको माफ कर दें। तो वो मजमे से बूढ़ा बाबा उठकर कहता है, बादशाह सलामत इसने भी सही कहा है। महमूद गाज़नवी बड़ा हैरान और गुस्सा भी आया। कहने लगा, यार मैं पहले इस बाबे नू तो पूछा कि इस वजीर ने कहा कि उसको बोटी बोटी कर दो, बाबा कहते इसने भी सच कहा है, और इसने कहा है बाई जाने वाले मेरे वजीर ने कहा है कि इसको जिंदा कुत्तों के आगे, शेर के आगे डाल दो, तो इसने भी बाबे ने कहा ये सच कहा है, सही ऐसे ही होना चाहिए। और अब अय्याज ने कहा माफ कर दो, बाबा कहता यार इसने भी सही कहा, इसको माफ कर देना चाहिए। तो वो महमूद गाज़नवी बाबा से पूछने लगा है, बाबा जी आप पहले बताएं, मैं पहले आपसे तो पूछूं कि आप हर बात पे यही कही जा रहे हैं कि इसने भी सही कहा, इसने भी सही कहा। तो वो बाबा कहने लगा, बूढ़ा बुजुर्ग कहने लगा, कहता है, ए बादशाह महमूद गाज़नवी, ये जो आपकी दाई जानब वजीर बैठा है ना, मैं इसके बाप दादा को जानता हूं। इसके बाप दादा आपके बाप दादा के घर के कसाई थे, यानी जानवर बोटियां बनाते थे, ज़बा करते थे। तो जो इसने अपने खानदान से बात ली है वही बात आगे बता दी है, यानी वो बात इसकी खसलत में आई हुई है।
وہ بات اس کے اندر رچی بسی ہے، اس نے وہی اپنے خاندان کا تعارف کروا دیا، اور جو تھا منہ میں اندر وہ اس نے بتا دیا۔ اور یہ جو آپ کے بائیں جانب بیٹھا ہے جس نے کہا ہے کہ اس کو کتوں کے آگے ڈال دو یا زندہ شیر کے آگے ڈال دو، اس بندے کے بھی میں ماں باپ کو جانتا ہوں، اس کے بڑوں کو جانتا ہوں۔ اس وزیر کے جو بائیں جانب بیٹھا ہے، اس وزیر کے ماں باپ، بڑے بزرگ، دادا، وہ سب آپ کے باپ دادا کے جانوروں کو نہلایا کرتے تھے، کتوں کو نہلایا کرتے تھے۔ اس کے اندر جو چیز تھی اس نے بھی بتا دی، اس لیے میں نے کہا اس نے بھی سچ کہا، اس نے بھی سچ کہا، کیونکہ دونوں نے اپنے خاندان کا تعارف کروا دیا۔ اللہ اکبر۔ اور یہ جو ایاز آپ کے قدموں میں بیٹھا ہے، اس نے کہا معاف کر دو، تو بادشاہ محمود غازنوی اس نے بھی بالکل صحیح کہا ہے، اس لیے کہ اس کے جو اس کے بڑے ہیں میں ان کو بھی جانتا ہوں۔ اس کے بڑے ہیں کربلا والے حضرت امام حسین اور حضرت مولا علی شیر خدا۔ یہ ایاز سید زادہ ہے، اور اس کے جو بڑے ہیں یعنی کربلا والے امام حسین پاک علیہ الصلوۃ والسلام، انہوں نے سب کو معاف کر دیا تھا، اور اس نے اپنے خاندان کا تعارف کروایا کہ ان کو معاف کر دیا جائے۔ ہر بندہ اپنے خاندان کا تعارف کروا رہا ہے۔ ایاز نے بھی کہا کہ اس کو معاف کر دیا جائے، تو لہٰذا میں نے سچ کہا، میں نے کہا سچ کہہ رہے ان کو معاف کر دیا جائے۔ دراصل ایاز نے اپنے خاندان کا تعارف کروا دیا۔ اب محمود غزنوی کو پتہ ہی نہیں تھا ساری زندگی کہ ایاز سید ہے، نہ ایاز نے بتایا تھا کہ میں سید زادہ ہوں، آل نبی اولاد علی ہوں۔ آج کل تو بہت شوق ہے لوگوں کو اپنے نام کے ساتھ سید لکھنے کا اور آل نبی اولاد علی لکھنے کا، جبکہ درویش، فقراء، صوفیاء کی عادت رہی اپنے نام کے ساتھ صرف فقیر لکھا کرتے تھے۔ جب محمود غزنوی کو پتا چلا، اس نے کہا، وہ ایاز تخت سے اتر آیا، کہنے لگا ایاز تو نے بتایا ہی نہیں تو سید ہے، کیوں نہیں بتایا تو نے ساری زندگی تو سید، میں تجھ سے کام کرواتا رہا۔ ایاز نے کہا بادشاہ سلامت، میں نے صرف اس لیے نہیں بتایا کہ اگر میں بتا دوں میں سید ہوں، آپ کو میری خدمت بجا لانی پڑے گی، یعنی میرا احترام کرنا پڑے گا۔ آپ بہت سادات کا احترام کرتے ہیں، تو میں نہیں چاہتا تھا میرا مالک میرے ساتھ ایسا کرے کہ میرا احترام کرے، میری خدمت کرے، بس اسی وجہ سے خاموش رہا کہ آپ کو نہ بتایا جائے۔ تو ایاز جس کا پتہ چلا محمود غزنوی کو یہ سید ہے، ایاز کہنے لگا اس بابا جی نے آج اچھا نہیں کیا، میرا راز فاش کر دیا، میں نے ساری زندگی لوگوں سے چھپایا، بادشاہ سے چھپایا کہ میں سید ہوں، اس بابا جی نے میرا راز کھول دیا اور بتا دیا میں سید ہوں۔ پھر محمود غزنوی کو کہنے لگا بادشاہ سلامت، ایاز کہنے لگا نوکر، بادشاہ سلامت میں اب اس بابا جی کا بھی راز کھولوں؟ کہتے جی کھولو، کیا ہے راز اس کا؟ تو ایاز کے بتانے لگا کہ یہ جو بابا جی ہے نا، یہی خواجہ خضر ہیں۔ اللہ اکبر، یہی خضر خواجہ ہیں۔ اتنی بات جب کہی گئی، اس پورے مجمع پر ایک ہیبت طاری ہو گئی، روب طاری ہو گیا، ایک کیفیت طاری ہو گئی کہ یار یہ خواجہ خضر ہی تھے جو بار بار باتیں کر رہے تھے، ہمیں سمجھا رہے تھے۔ تو لوگ فوراً ان کی طرف لپکے کے دیکھیں، تو جب دیکھا تو وہ بابا جی مجمع میں موجود نہیں تھے۔ اللہ اکبر۔ تو ایسے خواجہ خضر کی زیارت محمود غزنوی کو ہوئی۔ خواجہ خضر خود تشریف لے آتے ہیں، اور خضر سے مراد مرشد بھی ہے، یہ بھی یاد رکھیں۔ تو خضر تشریف لاتے ہیں لوگوں کی رہنمائی کرنے کے لیے، لوگوں کی راہبری کرنے کے لیے۔ آپ زندہ پیر ہیں، آپ نے بھی اللہ تعالیٰ سے جیسے حضرت الیاس آسمانوں پر اٹھائے گئے، حضرت ادریس آسمانوں پر اٹھائے گئے، حضرت عیسیٰ مسیح آسمانوں پر اٹھائے گئے، اسی طرح حضرت خضر کو بھی اللہ تعالیٰ نے آسمانوں پر، بلندیوں پر اٹھا لیا ہے۔ اور حضرت خضر کو آج بھی دریاؤں پر، سمندروں پر، پانی پر اللہ نے حکومت عطا فرمائی ہے۔ یہ ولایت میں خواجہ خضر ہیں جو تمام اولیاء انبیاء کی رہنمائی کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی ڈیوٹی ہے۔ اور باطن میں ان کا کیا مرتبہ اور مقام ہے، یہ ہم بتانے سے مجبور ہیں۔ ہم نہیں بتا سکتے حضرت خضر کا باطنی حال، باطنی مقام، یعنی خضر ہے کون جو ہر نبی کے پاس جا رہا ہے اور ہر ولی کے پاس جا رہا ہے۔ اس کی باطن وہ ہم بتانے سے عاجز ہیں۔ الحمدللہ معلوم تو ہے لیکن بتایا نہیں جا سکتا۔ اور اب اتنا خوبصورت واقعہ خواجہ خضر سے ملنے کا، اور خضر علیہ السلام کو بہت انبیاء نے کہا تھا ہمارا آخری نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سلام کہنا،
اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خضر سے فرمایا تھا میری امت کے اولیاء کو سلام کہنا. اور حضرت غوث اعظم سید عبد القادر جیلانی غوث پاک پیران پیر فرماتے ہیں کہ ایک بار میری بارگاہ میں حضرت خضر تشریف لائے اور میں نے خضر سے پوچھا خضر تو نے اتنے انبیاء اور اولیاء کا زمانہ پایا، بتا کہ سابقہ امت کے انبیاء میں عبد القادر جیلانی جیسا کوئی ان کی امت میں ولی ہے تھا؟ تو خضر نے کہا واللہ اللہ کی قسم آپ جیسا ولی سابقہ امتوں میں موجود نہیں تھا، اس نبیوں کی امت میں موجود نہیں تھا. اور پھر خواجہ خضر نے فرمایا آپ کو کملی والے محبوب محمد رسول اللہ نے سلام بھیجا تھا. اللہ اکبر. خواجہ خضر آج بھی ملاقات کرتے ہیں اور ملاقات کروا بھی سکتے ہیں، رہنمائی کر بھی سکتے ہیں. یہ حضرت خضر علیہ السلام کے پاس مقام اور مرتبہ موجود ہے. اب حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کا طریقہ اس فقیر کا الحمدللہ تجربہ ہے اور کچھ الحمدللہ ہمیں بھی ان کا فیض ہے اور ان کی زیارت ہے اور ان کا مشاہدہ ہے اور ان کی حضوری ہے. حضرت خضر علیہ السلام سے ملاقات کرنی ہو تو میرے دوستوں میرے بھائیوں آپ کو فجر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ وضو کر کے نہر پر جائیں اور جا کر نہر کے کنارے ٹہلیں اور پھر نہر کے کنارے جا کر حضرت خواجہ خضر کو سلام پیش کریں. سلام پیش کر کے نہر کے کنارے چلتے جائیں، جدھر سے پانی آ رہا ہے ادھر کو چلتے جانا ہے. سورہ مزمل پڑھتے جانا ہے اور سورہ مزمل کم سے کم 7 بار سورہ مزمل پڑھنی ہے. اور 7 بار جب مزمل سورت پوری ہو جائے آپ نے پھر حضرت خواجہ خضر علیہ السلام تو والسلام کے نام کی پوری کی ایک تسبیح کرنی ہے کہ یا خواجہ خواجگان خضر علیہ السلام احذرو احذرو احذرو، یعنی حاضر ہو. آپ عربی میں نہیں کہہ سکتے یا خواجہ خضر حاضر ہوں حاضر ہوں حاضر ہوں، یہ پوری ایک تسبیح آپ نے اس چیز کی کرنی ہے. حاضر ہوں صرف آپ نے کی بار کہنا ہے، باقی ان کے نام کی تسبیح کر لینی ہے. واپسی جب آپ نے گھر آنا ہے یا راستے میں ہی آپ کو خواجہ خضر کی زیارت ہو جائے گی یا آپ رات کو آ کر سوئیں گے تو آپ کو خواجہ خضر کی زیارت نصیب ہو جائے گی. دوسرا طریقہ یہ اگر آپ کے پاس نہر موجود نہیں ہے اور آپ حضرت خواجہ خضر سے ملنا چاہتے ہیں، سب سے پہلے وضو کر کے رات کو بیٹھیں، درود شریف پڑھیں، سورہ فاتحہ آیت الکرسی 4 کل، پھر درود شریف پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں. 5 منٹ تصور مرشد کریں، پھر 5 منٹ تصور اسم محمد سینے پر کریں، 5 منٹ تصور اسم اللہ ذات اپنے دل پر کریں. جب دل پر تصور اسم اللہ ذات آپ کریں اور اس کے بعد آپ 7 بار سورہ مزمل پڑھنی پڑے گی آپ کو. آپ مزمل سورت پڑھیں اور پڑھ کر حضرت خواجہ خضر کو سلام پیش کریں اور پھر خواجہ خضر کے نام کی تسبیح کریں اور خواجہ خضر کے نام کی تسبیح کر کے 21 بار کہیں حاضر ہوں مجھ سے ملاقات کریں یا خواجہ خضر علیہ الصلوۃ والسلام. آخر پر کلمہ پڑھ کر دعا مانگ کے آپ آرام کریں، سو جائیں تو آپ کو رات ہی خواجہ خضر کی زیارت نصیب ہو جائے گی. یہ خواجہ خضر کی زیارت کا طریقہ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہم سب کو حضرت خواجہ خضر علیہ السلام کی بھی زیارت نصیب فرمائے اور ان کا خضری فیض عطا فرمائے. اور یہ درود خضری بھی انہی سے منسوب ہے، یہ جو درود خضری صلی اللہ علی حبیبہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. اللہ ہم سب کو جناب خضر علیہ السلام کا خضری فیض عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.